बारे में सोच विचार करना होगा। और ये जो शख्स आप देख रहे हो, ये इलाके के जसूर और ख़ास अशख़ास माने जाते हैं, क्योंकि ये इज़्ज़त लोग हैं। ये कोई ऐसे अरे गहरे लोग नहीं है। एक तो इन्होंने महकमे के लिए जानफशानी के साथ काम किया है, एक बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया है, एक जो फ़र्ज़ अवलीन है वो महकमे के लिए इन्होंने कुर्बान किया है। इन्होंने सारी ज़िंदगी जो है वो महकमा इरिगेशन, फ्लड कंट्रोल, मैकेनिकल और सिविल इंजीनियरिंग में अपने खदमात अंजाम दी हैं। करीब 30 से 40 साल तक ये इस महकमे के साथ जुड़े हैं, लेकिन इस उम्मीद के साथ कल नहीं तो परसों नहीं तो आज इनको रेगुलर किया जाएगा। लेकिन बदकिस्मती का आलम यह है कि आप इनकी चेहरों की तरफ देखिए, कितनी मायूसी इनके चेहरों पर है और आज तक इनको रेगुलर नहीं किया गया है। उमर साहब, आपने इन लोगों के साथ वादा दिया है, अब इस वक्त आप भी सोच विचार कीजिएगा कि ये लोग जाए तो जाए कहाँ। महकमा इरिगेशन, फ्लड कंट्रोल के जितने भी अफसर साहिबान हैं या मैकेनिकल या सिविल इंजीनियर या जल शक्ति, वो इनके साथ शाना बशाना खड़ा है, क्योंकि उनको पता है इन्होंने कौन सी कुर्बानियाँ दी है। जहाँ भी इनको कहा गया वहाँ इन्होंने अपनी जो फ़र्ज़ है वो निभाया है, और चाहे दिन हो या रात इन्होंने अपनी पूरी तरह से जो इनके ऊपर जो फ़राइज़ थे वो उन्होंने निभाए। लेकिन सरकार को भी अब फ़र्ज़ निभाना होगा और इनके साथ जो वादे किए गए हैं वो पूरे करने होंगे, क्योंकि सरकार की जानिब से जो भी वादे किए गए इनके साथ, ये यही उम्मीद लगाए बैठे करीब 40 साल से, कल नहीं तो परसों अब इनको मुर्गुलर किया जाएगा। अब बात ये होगी कि यहाँ पर इनके साथ जो अपना अहल अयाल मुंसलिक है वो भी अब बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। इनके घरों में भी अब इनकी इज़्ज़त नहीं रही है, क्योंकि ये अब कुछ अपने अयाल को कुछ नहीं दे सकते हैं, क्योंकि ये आखिरी पड़ाव में है। और आप इनकी तरफ जो इनके जो मायूसी है उसकी तरफ ना जाए, क्योंकि इन्होंने एक कुर्बानी, एक कंट्रीब्यूशन, एक लाइफ कंट्रीब्यूशन इस महकमे के लिए दिया है। हर कोई अपने अपने महकमे के साथ इंसाफ करता है, अपने अहल अयाल के साथ इंसाफ करता है। लेकिन मैं इन तमाम महकमों, जो 3 डिपार्टमेंट अहम डिपार्टमेंट है, सिविल, मैकेनिकल, जल शक्ति, इरिगेशन, फ्लड कंट्रोल डिपार्टमेंट से, उनसे भी यही गुजारिश होगी कि इनके साथ इंसाफ किया जाए, क्योंकि ये आपके बाजू हैं और आज ये बाजू जो आपके हैं ये आपके लिए इंसाफ के लिए गुहार लगाते हैं। तो आपको चाहिए कि उमर साहब से भी गुजारिश है, एलजी साहब से भी गुजारिश है कि इनकी जितनी भी मुराद है वो फिलफुर हल की जाए, क्योंकि चीफ इंजीनियर साहब ने एक लेटर जो लिखी है, कई बार उन्होंने ये जो दरखास्तें दी हैं, चाहे वो मिनिस्टर्स हो, चाहे वो यहाँ के ब्यूरोक्रेट्स हो, या जो हमारे जो अफसर साहिबान हैं, उन तक उन्होंने बार बार अपनी जो दरखास्तें हैं, अपनी दाद रसानी जो है वो पहुँचाई है, लेकिन अभी तक इनके साथ कोई ऐसा इंसाफ नहीं किया गया। आज एक बार फिर उमर साहब से यही गुजारिश करेंगे कि इनके जो पेंडिंग वेजेस है वो वागुज़ार की जाए, और रेगुलेशन पॉलिसी के हवाले से जो फाइल अभी चीफ इंजीनियर जो फाइनेंशियल कमिश्नर के पास पड़ी हुई है वो सेक्रेटरीट में फ़ाइल है, आप इस पर गौर खोज करिएगा और उनको डायरेक्शन कीजिएगा कि इनकी पूरी तौर जो पॉलिसीज़ है, जो इनके जो मुराद है, जो इनके जो मामलात है वो हल की जाए। क्योंकि लेटर में साफ तौर पर लिखा गया है कि इनकी जो यूटिलाइजेशन, जो रेगुलाइजेशन पॉलिसी है उस पर गौर खोज किया जाए, क्योंकि जो इंजीनियर साहब ने बाज़ाब्ता तौर पर इनको मंथ के हिसाब से सारी डिटेल, सारी जो इनकी जो दाद रसानी है वो महकमे तक पहुँचाई है, और बिल्कुल उसमें मेंशन किया गया है वो डेट विद नंबर, विद डिस्पैच नंबर, सारी चीज़ें जो है ऑनरेबल सरकार के पास इस वक्त मौजूद है, सेक्रेटरी के पास मौजूद है, क्योंकि महकमे ने अपने एंड से इनकी जितनी भी जायज़ मुराद है वो आला अफसरों तक पहुँचाए हैं, और आला अफसरों को चाहिए कि वो इस पर गौर खोज करके इनके साथ इंसाफ किया जाए। उपाय कायम है, और ये जिस तरह से उम्मीद लगाए बैठे हैं, करीब 30 साल 40 साल से ये इस महकमे के साथ जुड़े हैं, और बहुत सारी डिपार्टमेंट्स हैं, करीब 28 डिवीजनों पे ये काम कर रहे हैं। हर ज़िला सतह पे इनका काम जो है वो मर्जी वजूद में आया है, और इस वक्त ये कंटिन्यूसली उन महकमे जात के साथ इस वक्त काम कर रहे हैं। तो तुम वनो कशर पठन यम विकिस नश यम मुलाजिमीन वनो यमो पान कंट्रीब्यूशन दितुक सरकार सत लॉन्ग कंट्रीब्यूशन, करीब 28 वरी गई मुलाजिमन ये सदन इन आव ये वाद दिन कि करो तुम रेगुलर, दिमो तुम वेजस, और तथ उम्मीद पे क्या वो गए दुनिया उम्मीदन पे कायम, और यमन दपान सरकार अल्लाह ताला वसित सरकार, और यमन रूद ये वनिक तुम ये दह कि आज न तो सुबह यीत काल रेश गए तुम हूँ पान वो बुजुर्ग कोता गो, और अमिस नश गरस मज जवाब दी, गरस मज अमिस शख्स जाय कि तिस वाद दित पे गरकन सम दित आश्वासनस पे वाद, अत यकीन दीत पे वाद कि बह पगह परमानेंट, मे तरन रपस 4 लाख रपस 5 लाख, बह वाल पन कूर नख, बह वाल पन बच नख, बह वाल बच सुन बच नख, बह पर्न पन बच, बह दिम रोजगार। मगर वस गो ये रेश सफेद, ये खाली अथो कहीं
قریب 50 ؤریو پٮ۪ٹھ گوٚو یہِ سٔروِس دِوان اور وٕنکٮ۪س گوٚو یہِ بِلکُل بُزرگ وٕنکٮ۪س چھِ محکمہٕ وَنان یا عام لُکھ آسان سونٛچان ہے یِمن کُس نوکری بَنہِ مگر یِمو اکھ کنٹربیوٗشن اکھ دِتُکھ 40 ؤریو پٮ۪ٹھ اور یِتھَے کٔنۍ چھِ بیٛاکھ رٔشی سفید اِنسان یہِ ہیٚکِو تُہۍ سِکریٖنَن منٛز وٕچھِتھ یِم چھِ سٲری بُزرگ وٕنکٮ۪س تُہۍ ٲسِو وٕچھان سِکریٖنَن پٮ۪ٹھ اگر کمنٹ باکسَس منٛز وٕچھِو ضروٗر جواب تۄہہِ چھا باسان یِمن سۭتۍ گوٚو دھوکہٕ بہٕ چھُس جموں کشمیٖر کِس عوامَس کیٛازِکہِ ججمنٹ کَرن وول چھُ عوامَس چھُ واریاہ طاقت یوٗتاہ تہِ جموں کشمیٖرٕکۍ عوام چھِ بیٚہوان وٕچھان پرٛٮ۪تھ کُنہِ ضِلعس منٛز چھُ یِہوٚے حال یِم چھِ وٕنکٮ۪س کۄپوارِ ضِلعہٕ پٮ۪ٹھ یِم چھِ 300+ نفر وٕنکٮ۪س اَتھ محکمَس سۭتۍ جُڑِتھ اگر ییٚتہِ سیلابی صوٗرت حال چھِ آسان یِمے نفر چھِ ٹھیلَتھ آسان اگر الیکشن چھِ آسان یِمے چھِ بینکر بناوان اگر بیٚیہِ کانٛہہ معاملہٕ بیٚیہِ کانٛہہ کٲم چھِ آسان تہٕ یِمنٕے نفرن چھِ یِوان بُلاونہٕ اگر کُنہِ جایہِ کرٛایسِس گژھِ یِمنٕے نفرن چھِ یِوان بُلاونہٕ اور یِم چھِ 3-4 محکمن سۭتۍ جُڑِتھ ترٛیش اگر تُہۍ چٮ۪وان چھِو میکنِکل تھرٛوٗ چھِو تُہۍ چٮ۪وان کیٛازِکہِ ییٚلہِ جنریٹر سٹاٹ گژھِ ییٚلہِ تَتھ تیٖل یی ترٛاونہٕ ییٚلہِ تَتھ صفٲیی چھِ گژھان ییٚلہِ سُہ ٹھیٖک چھُ یِوان کرنہٕ یِمو منٛز چھِ نفر تِم یِم میکنِکلس سۭتۍ جُڑِتھ چھِ تُہُنٛد جنریٹر چھُ ٹھیٖک دِوان اور تیٚلہِ چھِو تُہۍ آب چٮ۪وان جل شکتی محکمٕچ کرو کتھ اگر یِم خزان چھِ صاف کران کرٛوٗر چھِ صاف کران نلکہٕ بدلاوان پایپ بدلاوان تیٚلہِ چھِ أسۍ آب چٮ۪وان اور یہِ چھِ سٲنۍ بیک بون یِہنٛدِس پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ زِندٕ کیٛازِکہِ یِمن چھِ 3 چیٖزن سۭتۍ بڑٕ اہم محکمہٕ چھِ یِمن اِرِگیشن فلڈ کنٹرول ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ پننِس زِراعتس آپٲشی چھِ کران اور تمہِ آپٲشی سۭتۍ چھِ أسۍ زِراعت حٲصِل کران کیٛازِ آب لاگن وٲلۍ چھِ یِمے آب سپلاے کرن وٲلۍ چھِ زِراعتس یِمے یِتھے کٔنۍ محکمہ جل شکتی اگر کتھ کرو تریش دام اگر چٮ۪مو سُہ تہِ چٮ۪مو یِہنٛدِ سۭتۍ اگر أسۍ الیکٹرسٹی وٕچھان چھِ پاور چھِ وٕچھان گاش چھِ وٕچھان یِمے میکنِکلس منٛز یِم ڈپارٹمنٹس سیٖزنل کُلیٖز چھِ لیبر چھُ یا باقٕے چیٖز چھِ یِہنٛدے ذٔریعہٕ چھِ اَسہِ سُہ بینفٹ واتان وٕنکٮ۪س چھِ یہِ نفر تہِ شخص ریشہِ سفید گوٚمُت یہِ کیٛاہ دی عیالس وٕنکٮ۪س جواب تِکیٛازِ سرکار چھِنہٕ وٕنہِ تہِ تتھ سۭتۍ مس گژھان کینٛہہ عمر صٲبن سرکارن تہِ کوٚر یِمن سۭتۍ وعدٕ کہِ جوٗیی یِتھ الیکشنس منٛز یِمو أسۍ گورمنٹس منٛز یِمو أسۍ کرو یِہُنٛد تمام مُراد پوٗرٕ آز چھِ 7 ؤری کیٛاہ آز چھا تۄہہِ منٛزس گژھان یِژ پٲرۍ یِم جوٲنی منٛز ٲسۍ تمہِ ساتہٕ تہِ ٲسۍ یِم سُے کٲم کران شانہ بشانہ تۄہہِ سۭتۍ اور آز تہِ چھِ سُے کٲم کران وٕنکٮ۪س چھِ بُزرگ وٕنکٮ۪س پزِ أمِس بُزرگس گرِ آرام کرُن وٕنکٮ۪س گژھِ یہِ گرِ آسُن مگر أمِس چھِ یِہوٚے اُمید یُس أمِس پنٕنۍ زندگی سفر سٹاٹ کوٚر تُہنٛدِس محکمس سۭتۍ یتھ گورمنٹس سۭتۍ یتھ سرکارس سۭتۍ پنٕنۍ زندگی گٔے أمِس ضایہِ بہان گوٚو ییٚمہِ محکمُک یِمن محکمن سۭتۍ یِم جُڑِتھ چھِ آشواسن آو یِہوٚے دِنہٕ کہِ آز نہٕ تہٕ صُبحس کرو کُم پٔرمنٹ آز نہٕ تہٕ صُبحس کرو کُم رِگیوٗلر آز نہٕ تہٕ صُبحس ترٛاوو یِمن ویجز یِمن چھِ صرف 500 رۄپین تران تنخواہ 360 331 رۄپین چھِ آز بتہٕ پلیٹ یِوان اگر یِمن کِراے وٕچھو دوا پھوٚل وٕچھو باقٕے مولات وٕچھو تۄہہِ چھا باسان 331 رۄپین پٮ۪ٹھ گژھِ یِمن برابردی 331 رۄپیہِ چھِ نِوان یِم صرف 4 رٮ۪تن ونٛدس چھِ آسان واے خۄداے کران ونٛدس منٛز چھِ یِم بِہِتھ آسان کیٛازِکہِ ونٛدس منٛز کتہِ انن پتہٕ رۄپیہِ 10 رۄپیہِ 4 اور گرس منٛز چھِ یِمن اکھ داگ تہِ اکھ لوٚگمُت یِم چھِ مُلٲزِم کانٛہہ پونٛسے چھُنہٕ یِمن توٚرمُت وۄنۍ موٚزوٗرۍ چھِ گژھان تتہِ چھِ دپان تُہۍ چھِو ڈپاٹمنٹٕے اگر موٚزوٗرۍ گژھن پٔتۍ چھِ ترٛاوان چھِ ایبسینٹ ڈپاٹمنٹ چھُکھ ایبسینٹٕے ترٛاوان یا پنٕنۍ یِم یوٗنین چھِکھ ایبسینٹٕے ترٛاوان نہ چھِ یِم یوٗنین نٮ۪بر نیران نہ چھِ یِم یوٗنین انٛدر ہٮ۪کان ٲسِتھ چوٗنٛکہِ امیُک انصاف چھُ کرُن ییٚتہِ کِس سرکارس عمرعبداللہ صٲبس چھِ آز گُزٲرِش یِوان کرنہٕ یِہُنٛد انصاف کٔرِو یِم چھِ 28 ڈِوجنن منٛز کٲم کران وٕنکٮ۪س اور پوٗرٕ جموں کشمیٖرس منٛز چھُ یِہُنٛد محکمہٕ وٕنکٮ۪س تۄہہِ سۭتۍ جُڑِتھ امہِ مزیٖد تہِ ہٮ۪کو أسۍ یِمن سۭتۍ وٕچھِتھ تُہۍ وٕچھِو ہمارا جو ریگولائزیشن پالیسی ہے اس کو مکمل کیا جائے اور ساتھ ہی ہماری جو پینڈنگ ویجز ہے وہ واگزار کی جائے آپ نے خود سے وعدہ دیا ہے کیجول لیبرز ڈلیویجر سیزنل پولیس کو تو آج یہ سیزنل پولیس ایک بار پھر آپ تک یہ گہار لگاتے ہیں پرامن طریقے سے کے ساتھ ایک ادب و احترام کے ساتھ آپ تک یہ گہار پہنچانا چاہتے ہیں امید ہے کہ آپ جو ہی یہ آواز اور ان کی داد بداد سنو گے آپ اس پر غور خوض ضرور کریں گے آپ کو یہ بھی کہنا چاہیں گے کہ ان کی فائل جو ہے وہ فائنانشل کمشنر کے پاس بھی ہے ایک ہی گوہار لگاتے ہیں ان کے ساتھ انصاف کیا جائے سالوں سے یہی ایک ڈیمانڈ لے کر آئے کہ ان کو ساتھ انصاف کیا جائے ان کو ریگولر کیا جائے اور ان کی جو پینڈنگ ویجز ہے وہ واگزار کی جائے آپ کو ہم تصویروں میں دکھانا چاہیں گے کہ یہ جو یہاں پر ہمارے ساتھ بزرگ ہے آپ خود اسکرینوں میں دیکھ سکتے کہ یہ سول انجینئرنگ میکنیکل انجینئرنگ اور محکمہ اریگیشن فلڈ کنٹرول کے سبھی ملازمین یہاں پر ایک جٹ ہو کر یہاں پر آج ملے ہیں اور انہوں نے باضابطہ آج یہاں پر ایک میٹنگ بھی کی دیکھ سکتے یہاں پر ڈسپیچ نمبر ہے اور چیف انجینئر اریگیشن فلڈ کنٹرول کی جانب سے یہ لیٹر فائنانشل کمشنر جموں کشمیر کو چلی گئی ہے اس سے پہلے بھی انہوں نے اپنے لیٹر پیڈ پہ یہ باضابطہ طور پر یہاں پر دا آنریبل منسٹر جل شکتی ڈپارٹمنٹ اور اریگیشن فلڈ کنٹرول کو بھی انہوں نے ایک لیٹر لکھی ہے اور اس کے بعد انہوں نے کہیں جو جموں کشمیر کے جتنے بھی ٹاپ لیڈرز ہیں ان سے ملاقات کی ان سے گہار لگائی ان سے انصاف مانگا تو کچھ منسٹروں نے ان کو جو ایم ایل ایز ہے یا یہاں کے جو لیڈرشپ ہے
उन्होंने उनको आश्वासन दिया, लेकिन ये आश्वासन सुनते सुनते 70 साल हो चुके हैं। यही सरकार से एक सवालिया निशान भी है कि 70 साल से ये लगातार इस तरह से ये खत लिखते आए हैं, अर्जदाश्त करते आए हैं, लेकिन आज तक इनके साथ कोई इंसाफ नहीं हुआ है। बहरहाल आपको हम ये बताते चलें कि यहाँ पर इन्होंने 14/4/2025 को जो ऑनरेबल कैबिनेट मिनिस्टर है जल शक्ति डिपार्टमेंट के और इरिगेशन फ्लड कंट्रोल के, उनको भी एक लेटर लिखी है। आज हम उनको याद दिलाना चाहेंगे, जनाब मिनिस्टर साहब, ये जवानी में इन्होंने ये एक इकदाम उठाया था और आपके डिपार्टमेंट के साथ इन्होंने शाना बशाना काम किया है और अब ये उम्र रसीदा पे हो चुके हैं। आखिरकार इनको भी घरों में जवाब देना होगा। अक्सर बेशतर यही गुहार लगाते आए हैं, क्योंकि और महकमे की खिदमत करते करते ये अब थक चुके हैं। काफ़ी सालों से इन्होंने अपनी अनथक मेहनत करके आज तक इस महकमे को चलाया है, क्योंकि इस महकमे में बहुत ज़्यादा काम होता है। ये महकमा एक वाहिद महकमा है जो जम्मू कश्मीर की एक बैकबोन माना जाता है। उस वक्त के सरकार ने इनको इस काम पर लगाया था, तब से लेकर आज तक ये न कभी थके हैं, न कभी झुके हैं, न कभी बिके हैं। आज तक ये काम करते आए हैं, लेकिन सरकार की जानिब से कहीं न कहीं इनके साथ नाइंसाफियाँ हुई है। इस वक्त यहाँ के जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है नज़ीर अहमद शाह साहब, उनसे भी बात करें। नज़ीर साहब, क्या मामला तो क्या मसला आज तक होते आज एक बिल्कुल और पूरा अमन तरीके मिनिस्टर साहब यहाँ फाइनेंशियल कमिश्नर क्या प्रॉब्लम जबरदस्त शुक्रगुजार तुम पन कीमती टाइम कर निश सोन यह कत बोजन खतर जबरदस्त शुक्रगुजार तुम यसान वनस वन सिवल या मैकेनिकल कंट्रोलस मज लग भग 68 लड़के गई लग भग 30 वरी करान अत मज 5 रेत निवान मगर कम 12 रेतन करान बराबर जबकि वनस कपवार पे कपवरस मज न भाई 5 रेत आसान सीजन बाकी 5-8 रेत वंदस सत मुजरा सोन अयाल सफर तुलान गई 20 वरी ये मज करान नम बाकी डिपार्टमेंटन मज तम गई परमानेंट तम गई बहर सोन वनस गवर्नमेंटस डिमांड कमिटी निश सोन फाइल 12 रेतन हंद खतर वनस यी यसान करू बहर बे वनस क्या 3 हथन रपन 310 रपी दिवान गत कर सोन अयाल वनस पक 310 रपन पे क्या पक सोन अयाल वनस अम मजीद सिर्फ 12 रेतन बराबर काम हेवान क्या वनस या स्टाफ यथ पन्नस यथ महकमस मज खत्म गोमुत मकलियामुत वनस कि एक्जन सोब या असिस्टेंट सोब वनस यी कुन जाए क्या प्रॉब्लम सान नफरन बुलावान सीजनल कुली यह नाव सीजनल कुल बाकी करान डिल वेजेस 12 रेतन बराबर काम कर मगर वेजेस वनस मिलान सिर्फ यह 5 वनस कमिटी मज चीफ इंजीनियर लेटर लिश कमिश्नर सेक्रेटरी फाइनेंस क्या लेटर तथ बारस मज पे यूनियन जबरदस्त या शुक्रगुजार ये मज चेयरमैन अली मोहम्मद रहतर सोब प्रेसिडेंट सजाद सोब जनरल सेक्रेटरी या क्यूम यूसुफ सोब या जायद सोब 8 डिवीजन पे वनस यूनियन चलान नम बाकी जायद सोब या बाकी नम जिम्मेदार तमो कर मेहनत इंजीनियर सोबन दिस 12 रेतन हंद खतर लिखित 12 रेतन जरूरत स्टाफ मकलियामुत स्टाफ मकलियामुत तो चीफ साहब दित लिखित अत खतर दियुक सा 30 सास जरूरत कह वनस मकलियामुत या नफियु से बराबर 12 रेतन वनस कर तथ बरकस वनस वनस गवर्नमेंटस यह वन कतो नजर सनी यूत टाइम गो कम गुनाह कर बाकी डिपार्टमेंटन मज अगर पतम गई हमेशा गई वन माज नजर बाकी डिपार्टमेंटन मज गई 2000 मज 94 मज मगर यह वाहिद नम इरिगेशनस मज मुलजम वनस करान सफर यी यसान पगह कैबिनेट लगन वाजन अत मज बिल फोर ग सोन मसल वतन 12 रेत गई तनख्वाह हूरन सन नम तकिस मुलाजमस वनस मुतालबे तह पे लागू ग बाकी बहुत पे यूनियन जबरदस्त शुक्रगुजार अली मोहम्मद चेयरमैन सोब या सेक्रेटरी या सजाद सोब प्रेसिडेंट तमो कर मेहनत बाकी यूनियन
یُس اَسہِ وٕنکٮ۪نَس چھِ PHS منٛز چھِ سجاد صٲب تِم چھِ پنٛنہِ آیہِ محنت کَران سٲنۍ یوٗنین تہِ چھِ وٕنکٮ۪نَس لٔگِتھ أسۍ چھِ پنٛنٮ۪ن لٔڑکَن چھُس بہٕ وٕنکٮ۪نَس وَنان اِنشاء اللہ رحمان پوٗرٕ چھِ اُمید أسۍ گژھو پگاہ سون مسلہٕ وَتھِ سٲنۍ کٲم گژھِ تُہۍ روٗزِو بِلکُل مطمعین پَتہٕ گوٚو اَمہِ مٔزیٖد چھِ أسۍ 5 رٮ۪تھ نِوان اَسہِ چھِ زٕ رٮ۪تھ اور وٕنکٮ۪نَس ویجٕز تہِ أسۍ چھِ چیٖف اِنجیٖنر صٲبَس یژھان وَنُن وٕنکٮ۪نَس تُہنٛدِ وَسال تہٕ اَسہِ گوٚژھ نہٕ ییٚتھۍ ہفتَس کیٛازِ وٕنکٮ۪نَس چھِ سٲنۍ لٔڑکہٕ سفر تُلان واریاہ یا کٲم کٔرِتھ وٕنکٮ۪نَس چھُ وَنہٕ یِنہٕ وول وٕنکٮ۪نَس چھِ پَلو اَنٕنۍ وٕنکٮ۪نَس چھُ وَنُک سٹاک کَرُن چیٖف اِنجیٖنر صٲبَس یژھان تُہنٛدِ وَسال تہٕ اَسہِ گژھِ بِل پور ییٚتھۍ ہفتَس منٛز تنخواہ گژھُن باقٕے گوٚو بہٕ چھُس پنٛنہِ یوٗنینُک روٗدۍ سہلاب اوس اوترٕ یِم روٗدۍ لٔگِتھ باقٕے معاملات ٲسۍ یِم ٲسۍ لٔگِتھ پوہرِ آسہٕ ییٚتہِ بَرٕنۍ ڈِسٹرٛک لیولہِ پٮ۪ٹھ کۄپوور چھِ یِوان بارڈر ایریاہَس پٮ۪ٹھ اَسہِ تِم تہِ کینٛہہ حالات واقعات خراب گٔے تَتھ منٛز کٔرٕکھ سانیو لٔڑکو کٲم سہلاب صوٗرتِ حال اوس اَتھ منٛز کٔرٕکھ میانیو لٔڑکو کٲم باقٕے گوٚو بہٕ چھُس جان دِنہٕ خٲطرٕ أہنٛدِ خٲطرٕ تیار خوٗن میون لَگن یِمن کیٛازِ یِم چھِ محنت کران یِمو کٔرٕکھ تہِ محنت یِمن چھِ وٕنکٮ۪نَس ویجٕز پَتھ کُن یِہٕنٛدۍ ویجٕز گژھٕنۍ بِل فور گژھٕنۍ واگُزار باقٕے یِمو چھُس بہٕ یوٚژمُت یا یہِ پریزِڈنٹ پریزِڈنٹ چھُس بہٕ یِمن وٕنکٮ۪نَس جٲہہِ مسیج دِوان تُہۍ روٗزِو مطمعین اَسہِ چھِ پوٗرٕ اُمید یُس سٲنۍ فایل وٕنکٮ۪نَس یا کمیٹی نِش چھِ اِنشاء اللہ مےٚ چھِ پوٗرٕ اُمید پگاہ گژھِ یہِ مسلہٕ سون حل اِنشاء اللہ خۄدایَس گژھِ آسُن یَژھُن اگر سون مسلہٕ صُبحس ووت نہٕ ایوانَس منٛز سون مسلہٕ ووت نہٕ کینٛہہ تَمہِ ساتہٕ آسَن نَمَے لٔڑکہٕ نَم آسَن صُبحس پردہ پارٹی نَم آسَن سرینگرٕ نَم آسَن پگاہ یا لال چوکَس منٛز